नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि बारहा मैं अपनी गुफ्तगू में बड़े दुख के साथ इस बात का तज़किरा कर चुका हूँ कि मिल्लत इस्लामिया के ऐसे अजीम शान हीरोज़ हैं कि जिनके कारनामे, जिनकी सीरत और जिनका किरदार अवामुन्नास तक नहीं पहुँचाया गया। और इसकी सबसे बड़ी वजह मेरे नज़दीक ये है कि फ़िरका बंदी की ज़िद्दबाज़ी ने चंद मखसूस शख्सियात का तज़किरा इतना आम कर दिया कि उस तज़किरे की वजह से दीगर अहम शख्सियात का जो नाम है, जो कारनामे है, जो ज़िक्र है, वो कतई तौर पर अवाम की नज़रों से ओझल कर दिया गया। इस सिलसिला में मैंने गुमनाम हीरोज़ के नाम से एक सीरियल का आगाज़ कर रखा है। आज इसी सिलसिला में मेरा ये लेक्चर है। आज मैं जिस शख्सियत का तज़किरा करने लगा हूँ, मैं गारंटी से कहता हूँ कि 100% मुसलमानों को या एटलीस्ट 99% मुसलमानों को उस शख्सियत के असल नाम का भी पता नहीं होगा। जबकि मेरे मौक़िफ़ के मुताबिक इब्तिदाई इस्लाम में उससे बढ़कर मुसलमानों की कोई बड़ी मुहसन शख्सियत नहीं है, उससे बढ़कर मुसलमानों पर किसी का भी एहसान नहीं है। आइए अपने लेक्चर का बाकायदा आगाज़ करता हूँ। गालिबन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के 5वें साल 5 नबवी में जब कुफ़ारे मक्का ने जुल्म सितम की इंतहा कर दी तो रसूल इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजलूम मुसलमानों को ये ताकीद फरमाई कि अल्लाह की ज़मीन बहुत वसी है और आप लोग इस जुल्म सितम से बचने के लिए यहाँ से हिजरत कर जाएं। चुनांचे रसूल इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से 11 मर्दों और 4 खवातीन पर मुश्तमल एक काफिले ने मक्का से हजारों किलोमीटर दूर एक दूसरी जमीन की तरफ हिजरत फरमाई। अच्छा जी, ज़िमनन मैं यहां यह भी अर्ज करता चलूं बड़े दुख के साथ, आज कितने लोगों को इन अजीम 11 मर्दों और 4 खवातीन का नाम आता है? क्या ये इनकी कम कुर्बानी है, इस्लाम से इनकी कम मोहब्बत है कि ये 11 मर्द और 4 खवातीन दीन की मोहब्बत में अपना घर बार, अपने प्यारों को, अपने खानदान को, अपनी प्रॉपर्टीज को, अपने शहर को छोड़कर हजारों मील दूर हिजरत कर जाते हैं? किस लिए? अपने दीन की मोहब्बत के लिए, अपने ईमान को बचाने के लिए। मगर कितने लोग ऐसे हैं कि जिनको इनका नाम मालूम है? ये जो काफिला है 15 मर्द और खवातीन पर मुश्तमिल, इस काफिले की सरबराही जनाब हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और आपकी ज़ौजा रुकैया बिनते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। ये 2 बड़े नाम थे इस काफिले में, और इस काफिले के सलार जनाब उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे। मैं फर्दन यहां तमाम 15 नाम नहीं लूंगा, लेक्चर तवील हो जाएगा। मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपनी इस वीडियो की स्क्रीन में ये तमाम नाम जो हैं इनको मेंशन कर दिया जाए। अच्छा जी, इनकी मंजिल कौन सी थी? इन महाजरों की मंजिल कौन सी थी और क्यों उन्होंने ये जगह सिलेक्ट की? आम नसाब की कुतब में तुलबा ने पढ़ा होगा मुसलमानों की पहली हिजरत हबशा और दूसरी हिजरत हबशा। आप समझ ही गए होंगे कि मैं यहां आज हबशा का जिक्र करने लगा हूं, यकीनन ऐसा ही है। लेकिन हबशा के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं आपको एक ऐसी इंफॉर्मेशन देने लगा हूं कि मेरा यकीन है कि आपने कभी आज तक ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं सुनी होगी। हबशा ना तो किसी मुल्क का नाम है, ना किसी रियासत का नाम है, ना किसी शहर का नाम है। दरअसल उस रियासत का
उस स्टेट का जो असल नाम था वो था अबिसीनिया, अबिसीनिया, लेकिन अरब टर्मिनोलॉजी में, अरब जबान में उसको सरजमीन हबशा कहा गया। और उसी अबसीनिया जो रियासत थी, जो स्टेट थी, उसका कैपिटल था अक्सम। अक्सम सिटी वो जगह थी जहां पर ये 15 मर्द और खवातीन ने पनाह हासिल की। ये एक नई इंफॉर्मेशन थी। और जदीद दौर में बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा कि ये हबशा है कहां पे। जदीद दौर में जो एथोपिया कंट्री है अफ्रीका में, एथोपिया ही दरअसल सरजमीन हबशा है। हबशा का बादशाह, अगेन आप लोगों ने कुतब में पढ़ा होगा, निसाब की कुतब में, नजाशी। मैं अगेन दावे से कहता हूं और दुख से कहता हूं कि 99% लोगों को पता ही नहीं होगा कि नजाशी कौन है, उसका नाम क्या है। चलिए आज मैं ये इंफॉर्मेशन भी अल्लाह की तौफीक से आपके सामने पेश करता हूं। नजाशी कोई नाम नहीं है। नजाशी दरअसल टाइटल था हबशा के तमाम बादशाहों का। जैसे सदर या वजीर आजम, ये एक लकब है, एक टाइटल है। सदर या वजीर आजम कोई नाम नहीं है। इसी तरह हबशा के जितने भी बादशाह थे, जितने भी, तमाम का लकब नजाशी था। यह नजाशी, उस वक्त का जो नजाशी था, उसका नाम था असखमा बिन अबजर। असखमा बिन अबजर, ये वो अजीमुशान शख्सियत है जिसने खुली बाहों के साथ इन 15 मजलूम मुसलमानों को अपनी रियासत में पनाह दी और इनको पूरी आजादी दी कि ये अपने दीन को आजादाना तरीके से यहां पर सर्व करें और अपनी इबादत को, अपनी रसूमात को भरपूर तरीके से यहां पर अदा करें। अच्छा जी, नजाशी असखमा का ये बहुत अजीमुशान कारनामा है, बहुत अजीमुशान कारनामा कि मुसलमानों को ऐसी पहली पनाहगाह मिली जहां पर वो आजादाना तरीके से अपनी इबादत अदा कर सकें। चंद माह बाद, ये रजब में ये मुसलमान गए हैं मक्का से हिजरत करके, चंद माह बाद यहां के मुसलमानों को एक गलत खबर मिली कि सारा मक्का मुसलमान हो गया है। चुनांचे ये लोग हबशा से वापस मक्का की तरफ आए, लेकिन जब मक्का के करीब पहुंचे तो इनको पता चला कि ये एक डिसइंफॉर्मेशन थी। अब ना ये हबशा जाने के काबिल और ना ये मक्का में एंटर होने के काबिल, चारों चार किसी तरीके से ये लोग मक्का आए और दोबारा जुल्मों सितम का शिकार हो गए। चुनांचे चंद माह बाद दोबारा मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की। इस बार फर्क क्या है कि पहली हिजरत में 11 मर्द और 4 खवातीन थी, दूसरी हिजरत में कमोबेश 84 या 83 मर्द और 14 खवातीन थी। गोया लगभग 100 के करीब मर्द और खवातीन थे जिन्होंने हिजरत की हबशा की तरफ दूसरी बार। अच्छा जी, दोबारा वापस आ जाइए नजाशी की शख्सियत की तरफ। नजाशी, इसका बहुत अच्छा एक तजारती ताल्लुक था कुफारे मक्का के साथ, जो कुरैश के सरदार थे उनके साथ। उधर कुरैश के सरदारों को यह फिक्र हो गई, यह गम सताने लगा कि मुसलमानों को तो एक जाए पनाह मिल गई है जहां पर वो अपनी इबादत अदा कर रहे हैं। चुनांचे कुरैश ने एक डेलीगेशन भेजा, एक वफद भेजा कि जाओ और नजाशी को जाके बताओ कि ये हमारे बागी हैं, इनको मुल्क बदल करो और हमारे हवाले कर दो। अमर बिन आस की क़यादत में एक वफद नजाशी के पास गया और उन्होंने अपना मुतालबा पेश किया। नजाशी एक रहमदिल, एक जीरक बादशाह था। उसने कुरैश की बात सुनी और उसने कहा, जब तक मैं मुसलमानों का मौक़िफ़ नहीं सुनूंगा तब तक मैं कोई भी फैसला नहीं करूंगा। चुनांचे इन शॉर्ट दरबार सजा दिया गया। उस वक्त दरबार में मुसलमान वफद की क़यादत, मुसलमानों का मौक़िफ़ पेश करने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई जनाब जाफर तैयार मौजूद थे।
جناب جعفر طیار نے نجاشی کے سامنے اپنا دین رکھا، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کردار اور آپ کی سیرت رکھی، اور کہا ہم ہرگز باغی نہیں ہیں، ہمارا ایک دین ہے، ہمارا ایک مذہب ہے، یہ لوگ ہم پہ ظلم و ستم کرتے تھے، اس لیے ہم پناہ لینے آپ کی زمین پر تشریف لے آئے۔ جب قریش کے ڈیلیگیشن نے یہ دیکھا کہ نجاشی کے تو تیور بدل رہے ہیں، نجاشی تو جناب جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ کی باتوں سے متاثر ہو رہا ہے، تو انہوں نے ایک چال چلی۔ یاد رہے نجاشی ایک کرسچن بادشاہ تھا، ایک عیسائی بادشاہ تھا۔ قریش کے وفد نے یعنی کہ عمر بن عاص نے نجاشی کو ابھارا، نجاشی کو بولا کہ یہ مسلمان تمہارے عیسیٰ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ نجاشی نے جعفر طیار سے جناب عیسیٰ کے بارے میں موقف جانا، تو اس وقت جناب جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ مریم کی ابتدائی آیات پیش کی، جن میں جناب عیسیٰ ابن مریم کے مقام و مرتبہ کا ذکر ہے۔ نجاشی متاثر ہوا اور اس نے اسی وقت یہ فیصلہ کر لیا کہ میں ہرگز چاہے قریش میرے ساتھ تجارتی تعلقات ڈسکنیکٹ کر لیں، میں ہرگز ان مظلوم مہاجروں کو اپنے ملک سے نہیں نکالوں گا۔ چنانچہ قریش کا وفد مایوس ہو کر مکہ واپس لوٹ گیا۔ نجاشی کا یہ کارنامہ، اس سے بھی بڑھ کر اب میں آتا ہوں نجاشی کے مقام و مرتبہ پر کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کس کس چیز سے نوازا، اللہ تعالیٰ نے اس پر ایسا کیا کرم فرمایا جو کسی اور صحابی کو، کسی اور مسلمان کو میسر نہیں آیا۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجاشی کو خط لکھا، نجاشی کو مہاجرین کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید فرمائی اور اسلام قبول کرنے کی دعوت دی۔ چنانچہ جواب میں نجاشی نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں خط لکھا اور اپنے اسلام قبول کرنے کا اعلان فرما دیا۔ نجاشی، یہاں پر ایک امپورٹنٹ نقطہ میں بتاتا چلوں، ڈیٹیلز انشاءاللہ بعد میں بتاؤں گا۔ جو مہاجرین حبشہ میں تشریف لائے ان میں ام حبیبہ بنت ابو سفیان بھی تھیں، ام حبیبہ بنت ابو سفیان اور ان کے شوہر عبید اللہ بن جہش۔ عبید اللہ بن جہش جب حبشہ آیا تو اس نے اپنا دین بدل لیا، اسلام سے متنفر ہو کر نصرانی ہو گیا، لیکن سلام ہے ام حبیبہ پر کہ انہوں نے اسلام کا دامن ہرگز نہ چھوڑا۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجاشی کو پیغام بھیجا کہ ام حبیبہ سے میں نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ نجاشی کے ہی دربار میں ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پیغام رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہنچایا گیا، اور یوں جناب ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ام المومنین ہیں، ان کا نکاح بھی نجاشی کے موجودگی میں ہوا۔ اور اس نکاح میں جو سب سے بڑی بات ہے، سب سے بڑی بات کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے 400 دینار مہر، جس کو ہم یہ حق مہر کہتے ہیں، 400 دینار مہر نجاشی نے ادا کیا ام حبیبہ کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے۔ نجاشی کی شخصیت، اور اس سے بھی آگے آ کے بڑھی ہے، اس سے بھی بڑا ایک ایسا مقام، ایک ایسا رتبہ جو آج تک کسی بھی مسلمان کو میسر نہیں آیا۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ تشریف لے گئے تو وہاں پر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر ملی، اطلاع ملی کہ نجاشی انتقال فرما گئے ہیں۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ احادیث ہیں، اور تقریباً درجن سے زیادہ احادیث ہیں، مختلف اسناد اور مختلف طرق سے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو اکٹھا کیا اور فرمایا کہ ایک نیک شخص تمہارا ایک نیک بھائی
دنیا سے چلا گیا، آؤ اس کی نماز جنازہ ادا کی جائے۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں نجاشی یعنی اصحمہ بن ابجر کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی۔ یہ غائبانہ نماز جنازہ، اس پر ایک لمبی بحث ہے کہ وہ غائبانہ تھی یا کیا تھی، چونکہ میرا یہ آج ٹاپک نہیں ہے، لیکن یہ شرف صرف اور صرف نجاشی کو حاصل ہے، کسی اور صحابی کو یہ شرف حاصل نہیں ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجاشی کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی۔ حالانکہ آپ دیکھیں غزوہ موتا میں یا اور بہت سارے غزوات میں، مہمات میں بہت سارے صحابہ کرام شہید ہوتے رہے، دیگر سرزمینوں میں، دیگر علاقوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی اطلاع ملتی رہی، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی کا بھی غائبانہ نماز جنازہ ادا نہیں کیا۔ یہ شرف حاصل ہوا تو صرف اور صرف اس عظیم الشان شخصیت، اس عظیم الشان انسان اصحمہ بن ابجر رضی اللہ تعالی عنہ المعروف بادشاہ نجاشی کو یہ شرف حاصل ہوا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا غائبانہ نماز جنازہ ادا کیا۔ مجھے یقین ہے کہ آج کے اس لیکچر میں میرے دوستوں کو نئی انفارمیشن ملی ہوگی، اور میں یہاں عرض کرتا چلوں جتنا بھی میں نے تھوڑا بہت مطالعہ کیا ہے، بہت کم ایسی شخصیات ہیں کہ جن کا ذکر جب میں اکیلے پڑھ رہا ہوتا ہوں یا سن رہا ہوتا ہوں تو یقین کیجئے میری آنکھیں بھر آتی ہیں، میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ ان میں ایک شخصیت نجاشی ہے۔ آنسو کی وجہ کیا ہے؟ ان کا عظیم کارنامہ اور ہماری ناانصافی۔ بتلائیے مجھے کتنی کانفرنسیں، کتنی محافل، کتنی مجالس، کتنے بینرز، کتنے اشتہار، کتنے فلیکسز ہیں ایسے جن پر نجاشی کا نام لکھا گیا ہو؟ کتنے ایسے جلسے یا اجلاس ہیں جو اصحمہ بن ابجر یعنی کہ شاہ حبش کی شان میں جن کا انعقاد کیا گیا ہو؟ مجھے کوئی ایک مجلس دکھا دیں، کوئی ایک محفل دکھا دیں، کوئی ایک اشتہار دکھا دیں۔ حالانکہ ان کے مقام کے بارے میں میں نے بڑے کارنامے بتائے، لیکن ان کا یہی ایک شرف کافی ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واحد وہ شخصیت ہیں جن کا غائبانہ نماز جنازہ ادا کیا۔ فما علینا الا البلاغ۔